अस्सलाम वालेकुम जी। मैं सईद उल करनैन। आज हम एक सिलसिला स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि इलेक्शन हो रहे हैं। जो मैंने पहले एक सिलसिला स्टार्ट किया था कि हर ज़िले के हवाले से हम बात करेंगे कि किसकी पोजीशन बेहतर है, 2018 में वहाँ पर कौन जीता। अब उसके जितने भी मौज़ूआत हैं या जितने भी बिरादरियाँ हैं उनका ट्रेंड क्या है और क्या नेशनल लेवल की जो पॉलिटिक्स है, जो बयानिया होता है किसी भी लीडर का, किसी भी जमात का, क्या वो असरअंदाज लोकल लेवल के ऊपर हो भी रहा है या नहीं। तो अब ये तकरीबन रोज़ाना 2 से 3 हम डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेंगे। आज जो हमारा पहला ज़िला है, आज हम डिस्कस करेंगे ज़िला तौसा शरीफ। अच्छा, ये एक तहसील है डेरा गाजी ख़ान की पहले। अब इसको उस्मान बुज़ार पहले ये उन्होंने कोशिश की है, बार वो नहीं कर पाए। फिर उसके बाद परवेज़ इलाही साहब ने इसको ज़िले का दर्जा दिया। वो कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से क्योंकि हदबंदियाँ हो रही हैं तो इसलिए उसका फिर नोटिफिकेशन वापस ले लिया। बहरहाल अब वो एक ज़िला ज़रूर है। तौसा शरीफ के अंदर एक एमएनए की सीट है जो 189 है, 199, और 2 एमपीए की उसके नीचे सीट्स हैं। एक है 285, 285, और एक है 286, 286। तौसा शरीफ का जो नाम है वो पिछले हम 4-5 साल में बड़ा सुनते आ रहे हैं क्योंकि उस्मान बुज़ार साहब इसी हलके से तौसा शरीफ से ही वो एमपीए मुंतखब हुए थे। तो अब वहाँ पर देखते हैं कि क्या पोजीशन है। पहली बात तो ये है कि जो एमएनए का हलका है, अगर हम उसकी बात करें, एमएनए के हलके के अंदर जो 2018 में कैंडिडेट जीते थे उनका नाम है ख्वाजा शिराज महमूद। ख्वाजा शिराज महमूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। फिर इसके बाद जो इन्होंने जिसको शिकस्त दी वो है मीर बादशाह खान कैसरानी। ये एक कैसरानी कबीला है। तो ये उसके चीफ़ हैं। ये पहले 2 से 3 दफ़ा एमपीए रह चुके हैं। इनके वाले साहब एमपीए रह चुके हैं, इनके दादा एमपीए रह चुके हैं। तो ये एक पुराने सियासी का ख़ानदान है यहाँ के ऊपर। चीफ़ भी हैं ज़ाहिर है, तो इनका अपना असर रसूख है। अच्छा, इस सीट के ऊपर अगर मैं थोड़ा सा 2013 के हवाले से बात करूँ तो ख्वाजा शिराज महमूद का पहले मुकाबला होता रहा है अमजद फ़ारूक खोसा से, जो नून लीग की तरफ से कैंडिडेट होते रहे हैं। इस दफ़ा क्योंकि हल्का बंदियाँ तब्दील हुई तो जो अमजद फ़ारूक खोसा हैं वो डीजी खान की जो दूसरी से सीट है वो उसमें चले गए, तो इस सीट को वो छोड़ गए थे। तो बज़ाहिर ये लग रहा था क्योंकि ख्वाजा शिराज के मुकाबले में अब मीर बादशाह कैसरानी तो एक एमपीए लेवल के कैंडिडेट से, उनकी जो जितनी भी बरादरी है वो 30 से 35 हज़ार जितने भी उसके वोट हैं वो एक एमपीए लेवल के बंदे के, एमएनए के लिए वो इतने नहीं थे, वो लग रहा था। तो इसलिए ख्वाजा शिराज ने तकरीबन 78,000 वोट लिए थे और उसके मुकाबले में तकरीबन 39 से 40 हज़ार वोट लिए थे मीर बादशाह कैसरानी ने। वो कि यहाँ पर एक मजहबी वोट बैंक है, अच्छा खासा वोट बैंक है, जहाँ पर ख्वाजा मुदस्सिर साहब जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप की तरफ से उन्होंने 15,000 वोट लिए थे। फिर ख्वाजा जो अताउल्ला है वो फिर पार्टी की तरफ से तकरीबन 11,000 वोट उन्होंने लिए थे। लेकिन बहरहाल इस सीट के ऊपर ख्वाजा शिराज कामयाब हुए थे। अब जो 2023 के अंदर हम बैठे हैं तो अब वहाँ पर सिचुएशन ये है कि अमजद फ़ारूक खोसा ने दोबारा ये फ़ैसला किया वो दोबारा उसी सीट से इलेक्शन लड़ेंगे। अमजद फ़ारूक खोसा की सियासत को 17 जुलाई के बाद बहुत बड़ा धचका लगा है। वो अपने काम के हवाले से बड़े मशहूर हैं, वो काम शाम करते हैं लोगों के, बाकी जो फलाही काम है वो भी बड़े करते हैं। लेकिन इस दफ़ा जब उन्होंने पीटीआई के साथ एक सियासी गद्दारी की तो उसके बाद से उनकी पोजीशन बड़ी डाउन है। उसका बेटा भी हारा है एमपीए का इलेक्शन। तो अब भी इस सीट के ऊपर ख्वाजा शिराज महमूद के मुकाबले में मेरा नहीं ख्याल कि कोई इतना बड़ा कैंडिडेट कोई आ सकता है जो ख्वाजा शिराज को हरा सकता है। और फिर ख्वाजा शिराज की जो कमिटमेंट है पीटीआई के साथ, वो बहुत से इख्तलाफात के बावजूद वो रहे हैं, पीटीआई के साथ रहे हैं। वो इमरान खान साहब उनके कुछ मामले के ऊपर जिसको कहते हैं इख्तलाफ रहा है, फिर उस्मान बुज़ार के साथ उनका इख्तलाफ रहा है, लेकिन फिर भी वो पार्टी के साथ वफ़ादारी उसने दिखाई है। फिर उसके बाद हमने देखा है कि उसको ज़िले की सूरत में एक रिवार्ड भी मिला है। अच्छा, ये ख्वाजा शिराज साहब, अगर कोई बंदा आज से 4 से 5 माह पहले तक लोगों को शायद नहीं लगता कि ख्वाजा शिराज अब दोबारा इस सीट पे इलेक्शन लड़ेंगे, जीतेंगे नहीं, लेकिन ख्वाजा शिराज ने जिस तरह से इलेक्शन से पहले ज़िले का उसने एक जो छक्का मारा है वो ख्वाजा शिराज के लिए एक उसकी सियासी कद का उसमें इजाफ़ा हुआ है।
اور پھر پی ٹی آئی کی جو ٹکٹ ہے وہ اس کے لیے ایک بہت بڑا پلس پوائنٹ بھی ہے۔ تو ایم این اے کا الیکشن تو میرا نہیں خیال کہ اس سیٹ کے اوپر خواجہ شیراز صاحب کسی اور کو جیتنے دیں گے، چاہے وہ امجد فاروق دوبارہ آ جائے یا کوئی بھی آ جائے۔ اگر ایم پی اے کا یہاں پر بات کریں تو 285 جو حلقہ ہے یہ میر بادشاہ کیسرانی ہے، جو کیسرانی قبیلے کا ہے، جہاں سے خواجہ داؤد سلیمانی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے یہ الیکشن جیتے تھے۔ اچھا، یہ خواجہ داؤد سلیمانی نے میر بادشاہ کیسرانی کے باپ کو بھی شکست دی ہوئی ہے، ان کے دادا کو بھی شکست دی ہوئی ہے، تو اس لیے یہ بہت بڑے پرانے تقریباً 70+ ان کی ایج ہے۔ تو اب حالات یہ ہیں کہ اس سیٹ کے اوپر گو کہ یہ وفادار رہے ہیں پارٹی کے ساتھ، لیکن اب حالات یہ ہیں کہ ان کو شاید ٹکٹ نہ ملے، کیونکہ جو وہاں پر ایک مولانا زبیر صاحب ہیں، ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں حافظ طاہر کیسرانی، انہوں نے پچھلی دفعہ بھی 18,000 ووٹ لیے تھے آزاد حیثیت سے۔ اب وہ ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں اس سیٹ کے اوپر، وہ گو ان کا ایک تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، کیونکہ جو ایک نظریاتی جو علماء کی جو ایک ٹیم بنتی ہے اس کے اندر ان کے بھائی تھے عمران خان کے دور میں، پھر جتنے ان کی ملاقاتیں بھی عثمان بزار سے بھی پہلے ہوتی رہی ہیں۔ تو اب یہ قیاس یہی ہے کہ جو حافظ طاہر کیسرانی ہے وہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر ایم پی اے کا الیکشن لڑیں۔ اگر یہ ہوتا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ حافظ صاحب کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے یہ ایک آسان سیٹ ہوگی۔ اگر یہ سیٹ پی ٹی آئی خواجہ داؤد سلیمانی کو ہی ٹکٹ دیتی ہے تو بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب تک کے حالات کے مطابق حافظ طاہر کیسرانی کا پلڑا بھاری ہے، وہ اسی سیٹ جیتیں گے۔ میر بادشاہ کیسرانی چیف ہیں، لیکن ظاہر ہے وہ نون لیگ کے ساتھ ان کا ایک تعلق ہے۔ نون لیگ کا اپنا جس طرح کا حال ہے وفاق کے اندر ہر جگہ کے اوپر مہنگائی کی وجہ سے، پھر ان کا اپنا جو ووٹ ہے وہ کیسرانی قبیلے کا ہے۔ حافظ طاہر کیسرانی صاحب بھی اسی قبیلے سے ہیں، تو اس لیے وہ جو ووٹ ہے وہ جو تقسیم پچھلی دفعہ بھی ہوا تھا، اب وہ در تقسیم ہوگا۔ تو اس لیے حافظ طاہر کیسرانی کو بہرحال میں اس سیٹ کے اوپر مضبوط سمجھتا ہوں۔ اچھا، وہ یہ نہیں ہو سکتا، میری بات ہوئی ہے کچھ لوگوں سے کہ فضل الرحمان گروپ کے ساتھ، لیکن وہ مولانا تو ہیں، مولوی صاحب ہیں، لیکن وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ان کی اتنی زیادہ بنتی نہیں ہے۔ تو یہ قیاس یہی ہے، یا تو وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے یا موسٹ پروبیبلی وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑیں گے۔ جو دوسرا حلقہ ہے، دو پی پی 286، جہاں سے عثمان بزار صاحب بنے تھے، جو بھارتی والا حلقہ ہے، یہاں سے یہ شہر کے اندر بھی آتا ہے، تونسا شریف شہر کے اندر بھی یہ سیٹ ہے۔ اب وہاں پر خواجہ شیراز اور ان کے درمیان بڑا شدید اختلاف ہے۔ عثمان بزار صاحب کو ٹکٹ تو بہرحال مل ہی جائے گا، کیونکہ جس طرح سے عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی بنتی ہے، لیکن وہاں پر جو مقابلہ ہے وہ خواجہ شیراز گروپ اور عثمان بزار صاحب کے درمیان ہی ہوگا۔ اگر خواجہ شیراز یہ فیصلہ کر لیتے ہیں، ان کو پارٹی منا لیتی ہے کہ آپ عثمان بزار کی حمایت کریں، تو یہ ان کے لیے آسان ہوگا پی ٹی آئی کے لیے۔ اگر وہ یہاں عثمان بزار صاحب نہیں جیتے، ان کو ٹکٹ نہیں ملتا، خواجہ شیراز یہ کہتے ہیں کہ جی میں خود یہاں پہ الیکشن لڑنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ اب ان کے لوگوں کی طرف سے بات آ رہی ہے کہ وہ خود الیکشن لڑیں گے، تو پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ شیراز اس سیٹ کے اوپر جو ایم پی اے کا ہے وہ یہاں پر مضبوط ہے۔ ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ اپنی وفاداری تبدیل نہیں کریں گے، تو یہ ٹکٹ اس وقت جس کا بھی ہوگا یہ پی ٹی آئی کی ایک سیٹ ہے۔ تو ڈسٹرکٹ جو تونسا شریف ہے، اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک کی میرے تجزیے کے مطابق اس میں کمی بیشی بہرحال ہو سکتی ہے، آگے آنے والے دنوں میں شاید چیزیں تبدیل ہو جائیں، لیکن اب تک کی حالت یہ ہے کہ وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا ایم این اے بھی اور دونوں ایم پی ایز بھی وہ ایک مضبوط پوزیشن میں ہیں۔ اگر 285 میں حافظ طاہر کیسرانی کو ٹکٹ ملتا ہے تو، اگر ان کو ٹکٹ نہیں ملتا، پی ٹی آئی کسی اور کو ٹکٹ دیتی ہے، تو پھر بھی میں جو حافظ طاہر کیسرانی ہیں ان کے ساتھ میرا لگتا ہے کہ وہ سیٹ جیت جائیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ انشاءاللہ کل ایک اور ضلع کے ساتھ اور جتنی ایم پی ایم این اے کی سیٹ ہے اس ضلع کی، اس حوالے سے تجزیہ دوں گا۔ تھینک یو سو مچ۔